बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नए चैनल नौक पलक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। बात करेंगे कि किस तरह से बल्ले का निशान लाख मुखालफिन के ना चाहने के बावजूद भी वापस मिल गया है और तहरीक इंसाफ की झोली में आ गिरा है। इसके अलावा बात होगी कि किस तरह से मुज़ाहिर नकवी साहब ने चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा से जान छुड़ाई। इसके अलावा बात होगी कि गरीदा फरूकी पर क्यों थू थू हो रही है। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं बल्ले के निशान के हवाले से कि बल्ले के निशान के हवाले से मुखालफिन लाख कोशिश कर रहे थे। इलेक्शन कमीशन का इसमें बहुत बड़ा रोल था कि किस तरह से तहरीक इंसाफ से जो है वो बल्ले का निशान छीन लिया जाए और इसके लिए बहुत कोशिशें की गई। और यूँ लग रहा था कि जैसे इलेक्शन कमीशन जो है वो जानिबदार है और ये अदालत ने भी कहा, पेशावर हाई कोर्ट ने भी कही ये बात कि इलेक्शन कमीशन का जो रवैया है वो गैर जानिबदार है। इसी वजह से बल्ले का निशान दोबारा बहाल किया जाए, जबकि सिंगल बेंच ने इसको बहाल कर दिया था, फिर डबल बेंच ने इसको दोबारा निशान वापस ले लिया था और पेशावर हाई कोर्ट ने दोबारा अपील गई और उसके बाद ये फैसला सामने आया है। तो बहरहाल पीटीआई को बहुत बहुत मुबारक हो कि अब उनके जो उम्मीदवार हैं वो बल्ले के निशान पर लड़ेंगे, वरना ये हर मुमकिन कोशिश की गई थी कि बगैर निशान के पीटीआई के उम्मीदवार जो है ज़ात हैसियत में इलेक्शन लड़ें और किसी को पता ही ना चले कि किसका क्या इंतखाबी निशान है। तो बहरहाल ये बहुत बड़ी कामयाबी है और इतनी ही बड़ी नाकामी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और जो पीटीआई के मुखालफिन हैं उनकी है। और ज़ाहिर सी बात है कि नून लीग पीपल्स पार्टी भी इसी तरह के इंतखाबात करवाते रहे हैं। अगर पीटीआई का इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है बादशाहत पर मबनी था तो नून लीग और पीपल्स पार्टी के इलेक्शन भी इसी तरह से बादशाहत के मज़ाहिर, आप कह लें कि बादशाहत के मज़ाहिर रहे हैं। तो बहरहाल ये पीटीआई की कामयाबी है। बल्ला अब चलेगा, दौड़ेगा, नाचेगा, घूमेगा, फिरेगा और जो मुखालफिन हैं उनके कह लेंगे उनके दिलों पर जो है वो गहरे जख्म सख्त करेगा। तो जेल के अंदर एक चेयरमैन पीटीआई को रिलीफ मिला है जहां उन पर फर्द जुर्म आयद हो गई है तोशाखाना के हवाले से, और इनको जीएचक्यू हमला केस में भी गिरफ्तार कर लिया गया है। ऐसे वक्त में इनको इस तरह की खुशखबरी मिलना है, ताज़ा हवा का झोंका ही है। तो बात तो ये हो गई बल्ले के निशान के हवाले से। अब बात करते हैं अदालती मामले पर। मैं आता हूँ उस पर भी जो आप चाह रहे हैं, गरीदा फरूकी के हवाले से भी बात होगी। लेकिन सबसे पहले जो मैं आपको बताता चलूँ कि जो चीफ जस्टिस साहब हैं, जस्टिस मुज़ाहिर नकवी, उनसे क्यों तंग आए वो भी मैं आपको बताता हूँ। बात इस तरह से हुई है कि उनके ऊपर एक स्कैंडल खड़ा कर दिया गया आमदन से ज़ायद असासों का जस्टिस मुज़ाहिर नकवी पर। इसके अलावा ऑडियो लीक, एक मुबीना ऑडियो लीक जारी हुई थी जिसमें परवेज़ इलाही उनसे बात करते नज़र आए कि मैं तुम्हारे घर आ रहा हूँ। तो इसके बाद जो है वो उनके ऊपर एक रेफरेंस दायर हो गया। तो अब ये कहा जा रहा है कि उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है, तो इन्होंने जान छुड़ा ली है अपने केसेस से। मैं ये कहता हूँ कि उन्होंने अपने केसेस से जान नहीं छुड़ाई बल्कि काजी फायद ईसा से भी जान छुड़ाई है। और दूसरी तरफ अगर इनका ये इस्तीफ़ा है तो इसको क्यों नहीं खुशान कहा जा रहा कि जहाँ पर पाकिस्तान जैसे मुल्क में कोई बंदे की जो है करप्शन पकड़ी जाती है, पेपरामा स्कैंडल आ जाता है और किसी की गाड़ियाँ निकल आती हैं तो शाखाना में, किसी के वो ओमनी ग्रुप के वो सारे ज़खायर निकल आते हैं, लेकिन इसके बावजूद वो मुस्तफ़ी नहीं होते, इस्तीफ़ा नहीं देते। ऐसे वक्त में अगर मुज़ाहिर नकवी पर चार्जेस लगे और उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है तो ये खुशाइन बात होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पर भी वो कह रहे हैं कि भाग गए हैं, उनको तो फेस करना चाहिए था। काजी फायद ईसा ने जो है वो फेस किए थे मामला, तो वो जिस तरह से फेस करके वो निकले हैं वो भी सबके सामने है। लेकिन जो मुज़ाहिर नकवी हैं, मैं उनकी बात करूँ तो आमदन से ज़्यादा असासों के तो चलो केस अगर चल रहा है तो उस पर तो कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन बुनियादी तौर पर एक वजह ये नहीं है कि उन्होंने इस्तीफ़ा इस वजह से दे दिया है, या मुमकिन है कि उन्होंने इस वजह से भी इस्तीफ़ा दिया है कि काजी फायद ईसा से वो तंग है और उनको पता है कि इनके होते हुए इनको इंसाफ नहीं मिल सकता। और दूसरी वजह, जो मेन वजह है वो मैं बता रहा हूँ कि आपने देखा कि मुशर्रफ केस का फैसला भी आ गया कि जस्टिस स्टेट वकार जो लाहौर हाई कोर्ट के जज थे उन्होंने उनको सजाए मौत सुनाई थी संगीन गद्दारी केस के अंदर। और बाद अज़ां लाहौर हाई कोर्ट में दोबारा ये केस नज़रसानी के लिए गया और उसमें वो सज़ा मुअत्तल कर दी गई। और अब आपको मैं बताता चलूँ कि लाहौर हाई कोर्ट में जो सज़ा मुअत्तल हुई और जिस जज ने मुअत्तल की वो कौन था? जी हाँ, वो जस्टिस मुज़ाहिर नकवी थे जिन्होंने 2020 में उनके उस फैसले को कलअदम करार दिया, जस्टिस स्टेट वकार के उस फैसले को जिसमें उन्होंने सजाए मौत सुनाई थी मुशर्रफ को। तो वो कलअदम करार दे दिया, बाद में सुप्रीम कोर्ट में केस चला गया और अब ये फैसला आ गया। तो इस वजह से उनको ये लगता है कि वो अखलाकी तौर पर अब जस्टिस रहने के जो है वो अहल नहीं है, इस वजह से उन्होंने इस्तीफ़ा दिया। और इस वजह से भी इस्तीफ़ा दिया है तो ये भी बहुत खुशाइन बात है कि उन्होंने इस चीज़ को एडमिट किया कि यार अब फैसला मैंने दिया उसके खिलाफ आ गया और बड़ी अदालत ने दे दिया, इसलिए अब मेरा जाना ही बेहतर है। तो अगर इस वजह से भी गए हैं
تو یہ بھی بہت اچھی بات ہے، لیکن ناقدین کہتے ہیں کہ انہوں نے ایک طریقے سے دو شکار کرنے کی کوشش کی ہے کہ ایک طرف تو یہ غداری کیس کے میں ان کے خلاف جو فیصلہ آ گیا ہے، تو ایک تو یہ، اور دوسرا انہوں نے اپنے کیسز سے جان چھڑانی تھی. اگر بہرحال میں یہ کہتا ہوں کہ اگر ان کے اوپر کیسز جینوئن ہیں تو یہ چلنے چاہیے، اس بنیاد پر ان کو نہیں چھوڑا جانا چاہیے کہ انہوں نے استعفیٰ دے دیا تو سب اچھا. ایسا نہیں ہے. اگر انہوں نے ملک کو نقصان پہنچایا ہے تو ان کو اس کی سزا ملنی چاہیے. اب میں نقصان سے مجھے یاد آیا ہے کہ ایک بندی ہے، وہ بھی نقصان کرنے پر تلی ہے پی ٹی آئی کا، اور ہر ممکن کوشش کر رہی ہے، اور اس کی ویڈیوز بارہا ریلیز ہوئی ہے، اور وہ ڈٹھائی کے ساتھ وہ بندی ٹویٹ کرتی ہے، ٹویٹ کر کے کہتی ہے کہ پی ٹی آئی ٹرولرز جتنے مرضی میرے اوپر جو ہے وہ آپ تنقید کر لیں، لیکن ایسے نا وہ اس طرح کا وہ سائنمن آگے میں تگڑی ہوں، پہلے بھی پی ٹی آئی کے دور میں نہیں ڈری تھی، تو اب کیا مجھے ڈراؤ گے؟ تو میں ڈرنے والی نہیں ہوں، تو میں اسی طرح سچ بولوں گی. اب وہ جھوٹ کو سچ کہہ رہی ہیں تو ایک علیحدہ بات ہے، اور جھوٹ کو سچ بنانا ہی ان کا ایک فن ہے، تو اس میں کیا کیجئے گا. لیکن بہرحال وہ حلقوں میں جا رہی ہیں، اور حلقوں میں جا کر باقاعدہ طور پر وہ ویڈیوز نظر آ رہی ہیں. اس کے علاوہ نون لیگ کے جو عہدیدار ہیں ان سے مل رہی ہیں، کھانے کھا رہی ہیں، گپے مار رہی ہیں، ان کو کہہ رہی ہیں کہ آپ اپنے مجھے ایسے حلقوں میں لے کے جائیں جہاں پہ نون لیگ کا طوطی بولتا ہو، جہاں پہ لوگ جو ہیں وہ نون لیگ کو فالو کرتے ہوں. تو بہرحال وہ وہاں پہ گئی ہیں، اور وہاں پہ جا کر انہوں نے وہاں پر انٹرویوز کیے، اور لوگوں کو باقاعدہ کہا کہ آپ اگر نون لیگ کو نہیں بھی سپورٹ کرتے نا، تو آپ نون لیگ کو آپ نے سپورٹ کرنا ہے، آپ نے کہنا ہے کہ آپ نون لیگ کے ووٹرز ہیں. تو دیکھیں کس طرح سے منظم انداز میں یہ سروس کیے جا رہے ہیں. اور اس پہ بہت سارے جو اینکرز تھے وہ بھی بولتے تھے کہ ٹویٹر پہ جو عمران خان کے حق میں جو سروے آ رہے ہیں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے کیونکہ یہ پلانٹڈ ہیں. تو چلو اگر وہ پلانٹڈ ہیں تو وہ اگر سافٹ ویئر کے تحت ہی پلانٹڈ ہو گئے تو یہ تو جا کر پلانٹڈ کیے جا رہے ہیں نا، بنائے جا رہے ہیں. اور اس میں میڈم کا ایک بہت بڑا رول سمجھا جا رہا ہے، اور ان پر اور بھی طرح کے الزامات ہیں، لیکن اس پر تو بات نہیں ہم کر سکتے، وہ اخلاقی طور پر بہتر نہیں ہے. لیکن بہرحال یہ بات تو طے ہے کہ وہ کس طرح سے پی ٹی آئی کو ملیہ میٹ کرنے کے لیے ان کو ٹاسک دیا گیا ہے، اور وہ پپٹ بن کر کس طرح سے یہ کام کر رہی ہیں. اور وہ کہہ رہی ہیں نون لیگ کے عہدیداروں کو کہ آپ کا کام ہو جائے گا، آپ پریشان نہیں ہوں، آپ ٹینشن نہ لیں. تو اب دیکھیے کہ جہاں پر 90% سے زائد جو میڈیا ہے وہ بکا ہو، اور وہ عمران خان کے خلاف ہو، اس کے علاوہ ان کو نہ کمپین چلانے کی آزادی ہو، ان کے پلے کے نشان کو چھیننے کی ہر ممکن کوشش ہو، اس کے باوجود اگر وہ میدان میں ہے اور مقابلہ کر رہی ہے تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے. اور عمران خان جو ہیں انہوں نے ریسنٹلی بھی اپنے جیل کے اندر سے بھی آرٹیکل ان کا باہر آ گیا جس نے تہلکہ مچا کر رکھ دیا کہ وہ کس طرح سے دوبارہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو بھی آڑے ہاتھوں لیا. اس کے علاوہ انہوں نے امریکہ کو پھر سے آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا کہ یہ ہماری پالیسی سے خوش نہیں تھے، ہماری خارجہ پالیسی ایک آزاد تھی، اور امریکہ کو ذرا بھی یہ گوارا نہیں تھا کہ آزاد پالیسی پاکستان بنائے. تو یہ ساری بات. اس کے علاوہ انہوں نے بھی ریسنٹلی ایک اور انٹرویو میں یہ بات کی ہے کہ باجوہ نے کہا تھا ان کو کہ آپ جو ہے وہ اپنی حکومت گرائے جانے کے خلاف عدم اعتماد کے طریقے کے علاوہ ہمارے خلاف بولنا بند کرتے ہیں تو اگلی حکومت آپ کو 2/3 اکثریت سے ملے گی. اگر ایسی بات ہے تو سوال یہ ہے کہ اگر 2/3 اکثریت سے حکومت ملنی تھی تو پھر یہ حکومت کیوں گرائی گئی؟ تو بہرحال بہت سارے سوالات ہیں، اور ابھی بھی یہ کیا سرگیاں ہو رہی ہیں کہ الیکشن ہوں گے نہیں ہوں گے، ابھی بھی یہ کلیئر نہیں ہے. کوئی ایسے انتخابی گہما گہمی تو نظر نہیں آ رہی کہیں سے بھی، کیونکہ 8 فروری قریب ہے. اور اس کے باوجود آپ دیکھیے کہ کوئی خطر خواہ کوئی بھی سیاسی جماعت کمپین چلاتے ہوئے نظر نہیں آ رہی، جیسا کہ یہ بتلا دیا گیا ہو کہ الیکشن ابھی نہیں ہوں گے اور نگران سیٹ اپ سے ہی گزارا کرنا ہوگا. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.